अस्सलामुअलैकुम। मेरे हाथ में ये दो पेच हैं, लेकिन आप में से बहुत सारे लोगों को ये जानकर हैरत होगी कि ये दरअसल पेच नहीं, खुफिया कैमरे हैं। मेरे हाथ में ये फ़ोन का एक चार्जर है, लेकिन ये फ़ोन चार्ज करने के साथ साथ खुफिया रिकॉर्डिंग भी करता है। मेरे सामने ये डिजिटल क्लॉक है जो बहुत सारे कमरों में आपने देखा होगा, लेकिन ये डिजिटल क्लॉक नहीं बल्कि एक खुफिया कैमरा है। और इस तरह के बहुत सारे खुफिया कैमरे आपके बेडरूम में, आपके होटल के कमरे में, आपके गेस्ट हाउस में या फिर एयरबीएनबी के ज़रिए बुक करवाए जाने वाले आपके अपार्टमेंट या बेडरूम में हो सकते हैं। ऐन मुमकिन है कि आपकी खुफिया रिकॉर्डिंग की जा चुकी हो, ऐन मुमकिन है कि आपके ज़ाती और निजी लम्हात की खुफिया रिकॉर्डिंग की जा रही हो, और ऐन मुमकिन है कि आप आइंदा कभी खुफिया रिकॉर्डिंग के इस खतरे से दो चार हो। सो आज का व्लॉग आपको ये बताएगा कि खुफिया कैमरे किस किस चीज़ में हो सकते हैं, खुफिया कैमरे किस किस तरह के हो सकते हैं, खुफिया कैमरे कहाँ कहाँ हो सकते हैं, खुफिया कैमरे कौन कौन लगा सकता है, और खुफिया कैमरों को कैसे कैसे तलाश किया जा सकता है ताकि आपके ज़ाती और निजी लम्हात की रिकॉर्डिंग ना की जा सके। और अगर किसी को ये लगता है कि ये महज कोई कहानी है, कोई दास्तान है, कोई अफसाना है, या शायद व्यूज़ के लिए रिकॉर्ड किया जाने वाला एक व्लॉग है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये आज की दुनिया की सबसे खौफनाक, सबसे हौलनाक और सबसे बड़ी हकीकत है। एयरबीएनबी जो कि बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है अपार्टमेंट्स को और कमरों को बुक करने का, एयरबीएनबी के एक नुमाइंदे ने अदालती कार्रवाई के दौरान बताया, और सीएनएन ने इसे रिपोर्ट किया 2024 में, कि पिछले 10 बरस में, यानी 2024 से पिछले 10 साल में एयरबीएनबी को खुफिया कैमरों के हवाले से 35,000 शिकायत मौसूल हुई। 35,000 टिकट्स जनरेट हुए शिकायत के, जो कि एयरबीएनबी इस्तेमाल करने वालों ने ऑफिशियली शिकायत लगाई एयरबीएनबी को, एयरबीएनबी के प्लेटफॉर्म को, कि उन्हें या तो खुफिया कैमरों की मौजूदगी का शक हुआ या फिर उन्हें इन अपार्टमेंट्स या कमरों में से खुफिया कैमरे मिले। 35,000 शिकायत 2024 से पिछले 10 साल में ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं सिर्फ एयरबीएनबी के प्लेटफॉर्म से। बाकी होटल्स, मोटेल्स, गेस्ट हाउसेज, वहाँ खुफिया कैमरों की कितनी शिकायत के कितने वाक़यात हैं या इसके अलावा हैं। दुनिया में बहुत सारे ऐसे बहरान पैदा हुए। पाकिस्तान में भी हम जानते हैं कि 2000 से ऑनवर्ड इंटरनेट कैफ़ेज़ का जब उरूज था और बहुत सारे लोग इन इंटरनेट कैफ़ेज़ में जाया करते थे, एंड वेरी अनफॉर्चुनेट उनमें से बहुत सारे इंटरनेट कैफ़ेज़ फोश फिल्में ऑफ़र किया करते थे अपने कैबिन्स में, और बहुत सारे ऐसे कपल्स या जोड़े उन इंटरनेट कैफ़ेज़ में जाना शुरू हुए, और फिर वहाँ गैर अखलाक़ी हरकत शुरू हुई, और अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे इंटरनेट कैफ़ेज़ में वहाँ के मालिकान ने खुफिया कैमरे लगा के उन हरकत को रिकॉर्ड किया, और बाद में बहुत बरसों तक वो वीडियोस वायरल रहीं। बहुत सारी लड़कियों ने, बहुत सारे नौजवानों ने अपने आप को ख़त्म कर लिया, अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया, बिकॉज वो वीडियोस बहुत वायरल थी। उनकी ज़िंदगी, उनका करियर सब तबाह बर्बाद हो गया। इसके अलावा 2013 से 2018 तक मोल का बहरान जो कि जनूबी कोरिया में उसने जन्म लिया, हज़ारों नहीं लाखों खुफिया रिकॉर्डिंग्स की गई चेंजिंग रूम्स में, पब्लिक बैतुल खला के अंदर, गेस्ट हाउसेज में, होटल्स में, लोगों के ज़ाती बेडरूम्स के अंदर, और बहुत सारे घरों के अंदर जो कैमरे मौजूद होते हैं सिक्योरिटी के एतबार से, उन कैमरों को भी हाईजैक किया गया और लाखों वीडियोस सर्कुलेट करने लगी सोशल मीडिया पर। और उसके बाद फिर सख्त तरीन कवानीन बनाए गए कोरिया की हुकूमत की जानिब से। और इसी दौरान वहाँ एक और बहुत बड़े सानहे ने जन्म लिया, जहाँ 30 होटल्स के 42 कमरों में खुफिया रिकॉर्डिंग्स के आलात लगाए गए, और अल्टीमेटली 800 जोड़ों के ज़ाती और निजी लम्हात की खुफिया रिकॉर्डिंग की गई। और ये ज़रूरी नहीं कि वो सिर्फ बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड थे, ज़ाहिर बहुत सारे मियाँ बीवी भी मुख्तलिफ होटल्स में ठहरते हैं, और अल्टीमेटली उनके जो निजी और ज़ाती लम्हात थे उन्हें भी रिकॉर्ड किया गया, उन्हें भी लाइव स्ट्रीम किया गया, और उन्हें भी इंटरनेट पर वायरल कर दिया गया। तो ऐन मुमकिन है कि इस पेच की तरह का कोई कैमरा, इस मोबाइल चार्जर की तरह का कोई कैमरा, इस डिजिटल क्लॉक की तरह का कोई कैमरा, या वो कैमरे जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ, इस तरह का कोई भी कैमरा आपके ज़ाती और निजी लम्हात को रिकॉर्ड कर रहा हो या फिर लाइव स्ट्रीम कर रहा हो डार्क वेब के किसी चैट रूम में, जो कि इस तरह के भी बहुत सारे वाक़यात अब तक मंज़िल आम पर आ चुके हैं। इससे पहले कि मैं आपको वो लिस्ट बताऊं
کہ کس کس چیز میں کیمرہ ہو سکتا ہے، کس کس طرح سے خفیہ کیمرہ لگایا جاتا ہے اور کہاں کہاں خفیہ کیمرہ لگایا جاتا ہے اور کون کون یہ کام کر سکتا ہے، میں آپ کو ضرور یاد دلانا چاہوں گا تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ یہ ایک سنجیدہ موضوع ہے۔ سن 2021 میں پاکستان میں چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہو رہا تھا اور اس دوران بھی ہم نے سینٹ کے ہال میں خفیہ کیمروں کی بازگشت سنی، اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب جب اپنا ووٹ کاسٹ کرنے گئے تو انہوں نے تصاویر پوسٹ کی اپنے ٹویٹر کے اوپر جو کہ آج بھی موجود ہیں۔ ایک کیمرہ جو کہ عین اس مقام کی چھت پر لگا تھا جہاں لوگ اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے سٹیمپ کرتے تھے تاکہ یہ اندازہ لگایا جا سکے کہ کون کس کو ووٹ دے رہا ہے۔ لیکن جو سب سے خطرناک بات تھی، اور وہ تصویر اب بھی ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر موجود ہے، وہ یہ تھی کہ وہاں لکڑی کے ایک شیڈ پر ایک ایسا پیچ موجود تھا جو کہ بالکل غیر ضروری تھا، اور بعد میں یہ معلوم ہوا کہ اس پیچ میں بھی خفیہ کیمرہ موجود تھا۔ تو جناب ٹیکنالوجی جس طرح سے آگے بڑھ رہی ہے، خفیہ کیمروں کا جو سائز ہے وہ چھوٹے سے چھوٹا ہوتا چلا جا رہا ہے اور ان کی قیمت بھی کم ہوتی جا رہی ہے اور بہت آسانی سے ایکسیسیبل ہے۔ کوئی بھی مجرم، کوئی بھی رشتہ دار، کوئی بھی آپ کا سابق شریک حیات، آپ کے گھر کا کوئی ملازم، کوئی بھی شخص بڑی آسانی سے ان خفیہ کیمروں کو خرید کر آپ کی پوری زندگی تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ تو آئیے اب سب سے امپورٹنٹ پارٹ کہ خفیہ کیمرہ کہاں کہاں ہو سکتا ہے، کس کس چیز میں ہو سکتا ہے۔ تو ایک کمپلیٹ لسٹ ہے اور ہم آپ کو ان خفیہ کیمروں کی تصاویر اور ویژولز بھی دکھاتے چلے جائیں گے تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ خفیہ کیمرہ کس کس چیز میں چھپا ہوا ہو سکتا ہے۔ تو جناب ایک پیچ سے لے کر ڈیجیٹل کلاک تک، فون کے چارجر تک، اور ان میں خفیہ کیمرہ کیسے تلاش کرنا ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا۔ ہر چیز میں خفیہ کیمرہ موجود ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ امکان جس چیز کا ہے وہ یہ کہ اسموک ڈیٹیکٹر جو کہ ہوٹلز میں، گیسٹ ہاؤسز میں یا ایئر بی این بی کے اپارٹمنٹس میں اور بالخصوص ویسٹ میں عام طور پر موجود ہوتا ہے، یعنی دھواں محسوس کرنے والا آلہ۔ چونکہ امریکہ اور برطانیہ میں ایسے بہت سارے واقعات ہو چکے کہ جہاں اسموک ڈیٹیکٹر میں خفیہ کیمرہ موجود تھا، اور چونکہ یہ عام طور پر بیڈ کے اطراف میں کسی ایسی پوزیشن پر موجود ہوتا ہے جہاں سے بہت آسانی سے بستر کا یا جو بیڈ کا منظر ہے اسے ریکارڈ یا لائیو سٹریم کیا جا سکتا ہے۔ تو بہت احتیاط کی ضرورت ہے اسموک ڈیٹیکٹر کے معاملے میں کہ اس کے اندر کیمرہ موجود ہوتا ہے، ہو سکتا ہے، اور ماضی میں ایسے بہت سارے واقعات موجود ہیں۔ وال کلاک، ٹیبل کلاک جس طرح میں نے آپ کو دکھایا بھی، اور خاص طور پر جو پاور بینک ہے، جو چارجر ہے جسے ہم عام طور پر پاور بینک کہتے ہیں، اس میں بہت آسانی سے خفیہ کیمرہ موجود ہو سکتا ہے۔ ہم بھی بہت عرصے تک ٹیم سرام میں اس طرح کے کیمروں کو استعمال کرتے رہے۔ ایل ای ڈی بلب میں بہت آسان ہے چونکہ وہاں بہت آلریڈی ایک ڈاٹس کی شکل کا پورا فریم موجود ہوتا ہے، اس میں کسی بھی جگہ پر خفیہ کیمرہ لگایا جا سکتا ہے، اور یہ خفیہ کیمرے مارکیٹ میں دستیاب بھی ہیں، اور ان خفیہ کیمروں کے ذریعے ریکارڈ کیے جانے والے مختلف واقعات منظر عام پر آ بھی چکے ہیں۔ ٹیبل لیمپ میں کیمرہ موجود ہو سکتا ہے۔ سب سے جو ٹیکنیکل ہے وہ ایئر فریشنر، کیونکہ ایئر فریشنر ظاہر ہے بیڈ روم میں ہمارے اپارٹمنٹ میں اکثر موجود ہوتا ہے، جو ایئر بی این بی کے ذریعے یا کسی بھی اور پورٹل کے ذریعے ہم حاصل کرتے ہیں۔ ایئر فریشنر میں بہت آسانی سے خفیہ کیمرہ لگایا جا سکتا ہے، اور ایسے ایئر فریشنر جو کہ آلریڈی جن میں خفیہ کیمرہ انسٹالڈ ہو وہ بھی بازار میں آن لائن بآسانی دستیاب ہیں۔ تو ضرور نظر رکھیے جب بھی آپ کسی ہوٹل کے کمرے میں جاتے ہیں یا کسی اپارٹمنٹ میں جاتے ہیں۔ اور اب سب سے اہم بات، آپ کے ہوٹل میں، آپ کے کمرے میں، آپ کے اپارٹمنٹ میں لگے ہوئے فوٹو فریمز اور پینٹنگز، ضرور یاد رکھیے کہ ان میں بہت آسانی سے خفیہ کیمرہ چھپایا جا سکتا ہے، کیونکہ اکثر پینٹنگز میں ایسے بہت سارے ڈارک سپاٹس ہوتے ہیں کہ جن میں کیمرہ موجود ہو تو شاید نیکڈ آئی سے دکھائی نہیں دے سکتا۔ میں آپ کو اپنا ذاتی تجربہ بتاتا ہوں۔ ہم نے منگلا کے قریب ایک گینگ کو، ایک مافیا کو بے نقاب کیا جو لوگوں کے ساتھ فراڈ کرتا تھا، لوگوں کو بلاتا تھا اور ایک ایسے کمرے میں بٹھاتا تھا جہاں سے وہ اس کو خفیہ کیمرے کے ذریعے مانیٹر کرتا تھا۔ ہم نے جب وہاں پولیس کے ساتھ ریڈ کیا تو آپ اندازہ کیجئے کہ وہاں خانہ کعبہ کی ایک تصویر تھی، اور خانہ کعبہ کی تصویر میں جہاں حجر اسود دور سے بہت ہی ایک ڈاٹ کی شکل میں دکھائی دے رہا ہوتا ہے، اس کا جو ان سائڈ بلیک پتھر والا پارٹ ہے اس کے اندر خفیہ کیمرہ لگا ہوا تھا، اور ہم نے وہ خفیہ کیمرہ پوری وائرنگ سمیت اکھاڑا اور اپنے ناظرین کو بھی دکھایا۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ اس طرز سے بھی خفیہ کیمرہ کسی پینٹنگ، کسی فریم میں چھپایا جا سکتا ہے۔ کوئی شو پیس، کوئی مجسمہ، اس کے اندر بھی بڑی آسانی سے خفیہ کیمرہ چھپایا جا سکتا ہے۔
किताबों के दरमियान खुफिया कैमरा बड़ी आसानी से छुपाया जा सकता है, ख़ास तौर पर जब किताब एक तिरछी शक्ल में खड़ी हुई हो और उसके पीछे बहुत सारे हरूफ लिखे हुए हों, तो किसी भी जगह किसी ब्लैक स्पॉट का फ़ायदा उठाते हुए उसके अंदर खुफिया कैमरा नस्ब किया जा सकता है। हैंगर्स, ख़ास तौर पर जो दीवारों में कोट, कैफ, कीज़ हैंग करने के लिए जो हैंगर्स दीवारों के अंदर नस्ब होते हैं, उनमें वो पेच के सुराखों की जगह किसी एक सुराख में खुफिया कैमरा मौजूद हो सकता है। इसके अलावा टीवी के साथ जो टीवी बॉक्सेस मौजूद होते हैं, वाईफाई के जो राउटर्स पड़े हुए होते हैं, बहुत सारी केबल्स और बहुत सारे आलात होते हैं और हमें अंदाज़ा नहीं होता कि कौन सा आला एक्चुअली किस चीज़ के लिए है, इंटरनेट के लिए क्या है, टीवी का बॉक्स कौन सा है, वाईफाई का राउटर कौन सा है। तो जो नॉन टेक्निकल लोग हैं उन्हें बड़ा मुश्किल होता है या दिक्कत होती है इन चीज़ों में से पहचानने में कि कौन सी चीज़ ज़रूरी है और कौन सी गैर ज़रूरी, लेकिन इनमें से भी किसी भी चीज़ में खुफिया कैमरा मौजूद हो सकता है। तो जब भी आप किसी होटल के कमरे में जाएं, जब भी आप किसी गेस्ट हाउस में जाएं या एयरबीएनबी या किसी प्लेटफॉर्म के ज़रिए कोई अपार्टमेंट या कोई कमरा बुक करें, तो इन तमाम चीज़ों पर ज़रूर नज़र रखें। साथ ही साथ ये ज़रूर देखें कि हर वो चीज़ जो आड़ी तिरछी रखी है, जिसका रुख कुछ अजीब सा है, जिसका जाविया या एंगल कुछ डिफरेंट है, वो चीज़ जो कि बिस्तर की तरफ रुख कर रही है या फिर बाथरूम में उस एरिया की तरफ के जहां आमतौर पर नहाया जाता है, उस चीज़ को ज़रूर चेक कीजिए कि उसमें खुफिया कैमरा हो सकता है। और मैं आगे चल के बताऊंगा कि चेक कैसे किया जा सकता है कि खुफिया कैमरा किसी चीज़ में मौजूद है या नहीं। तो कैमरे मुख्तलिफ तरह के होते हैं, वो लिस्ट हमने आपको दिखाई, लेकिन उनमें भी कैमरों की डिफरेंट तरह की वैरायटीज़ हैं। एक वो कैमरा कि जो वहाँ रख दिया गया चार्ज करके, वो रिकॉर्ड कर रहा है और अल्टीमेटली उसके अंदर जो मेमोरी कार्ड है उसके अंदर ही तमाम तर रिकॉर्डिंग हो रही है। फॉर एग्जांपल जैसे ये क्लॉक है, डिजिटल क्लॉक, इसके अंदर ये मेमोरी कार्ड की जगह मौजूद है। इस कार्ड को और इस डिजिटल वॉल क्लॉक को जब तक हम वापस हासिल नहीं करेंगे, हमारे पास रिकॉर्डिंग नहीं आएगी। लेकिन इसके साथ साथ कुछ कैमरे इस तर्ज के भी होते हैं कि जिन्हें फॉर एग्जांपल इस अडॉप्टर की तरह चार्जिंग सॉकेट में लगा दिया जाता है और इससे न सिर्फ ये कि इसको बिजली की सप्लाई मिलती रहती है जितनी इसको दरकार है और ज़ाहिर इसको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं रहती, और समहाउ ये वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है और जो कुछ आप कर रहे होते हैं वो एक्चुअली कोई दुनिया के किसी कोने में बैठकर लाइव देख रहा होता है और वहाँ रिकॉर्ड भी कर रहा होता है और ऐन मुमकिन है कि वो कहीं लाइव स्ट्रीम भी कर रहा हो, तो वाईफाई के ज़रिए भी। कुछ कैमरे ऐसे होते हैं कि जो ज़रूरी नहीं है कि वाईफाई से कनेक्टेड हो, 4G कैमरास कहा जाता है और उनमें किसी सिम के ज़रिए या किसी सेलुलर कंपनी के की सर्विसेज के ज़रिए उस तमाम तर डाटा को कहीं भिजवाया जा रहा होता है या लाइव स्ट्रीम किया जा सकता है। इनमें बहुत सारे कैमरे ऐसे होते हैं जिनमें नाइट विजन भी होता है। यानी आप देखें ठीक है कैमरे लगे हुए, क्या फ़र्क पड़ता है, हमने जो करना है हम लाइट बंद करके करेंगे, लेकिन नाइट विजन के साथ भी बहुत सारे कैमरे मुज़य्यन होते हैं और आपका हर ज़ाती और निजी लम्हा इन कैमरों में रिकॉर्ड किया जा सकता है। तो जनाब, अब आप कहते हैं कि ठीक है होटल्स में और बाकी जगहों पे जाके तो एहतियात करने की ज़रूरत है, लेकिन मेरे इर्द गिर्द बाकी सारे लोग बहुत काबिल एतमाद हैं, उनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो माफ़ कीजिएगा, एहतियात बहरहाल हर मामले में करने की ज़रूरत है, इसलिए कि ये सादा मामला नहीं है। आपकी ज़िंदगी का, आपकी इज़्ज़त का, आपके आने वाले करियर का, आपकी पूरी लाइफ का मामला है। खुदा न खास्ते एक लहजे के लिए सोचिए कि आपकी ज़िंदगी का, निजी ज़िंदगी का कोई एक लम्हा इंटरनेट पर वायरल हो जाए तो आप पर, आपके ख़ानदान पर, आपके इर्द गिर्द के लोगों पर क्या गुजरेगी। तो बहुत एहतियात कीजिए। कोई भी शख्स ये काम सर अंजाम दे सकता है, कोई मुजरिमाना जहनीत का आदमी, कोई साबिक शरीक हयात, आपका कोई मुलाजिम, कोई ऐसा शख्स जो कि होटल का मालिक है जहाँ आप गए, एयरबीएनबी का मालिक, किसी गेस्ट हाउस का मालिक। हमने खुद गेस्ट हाउस से बहुत खुफिया कैमरे बरामद किए प्रोग्राम सरेआम के अपने करियर के दौरान। तो बहुत एहतियात कीजिए। ये ज़रूरी नहीं है कि आपके अपने कमरे में ऐन मुमकिन है कि कोई ऐसी डिवाइस लगा दी जाए, कोई ऐसा क्लॉक रख दिया जाए, कोई ऐसा बैग मौजूद हो, कोई ऐसा एयर फ्रेशनर। बहुत सारी चीज़ें हमारे अपने कमरों में ऐसी मौजूद होती हैं, हम समझते हैं कि शायद हमारे पार्टनर ने ये रखी होगी, दूसरा पार्टनर ये समझता है कि शायद इसने ये रखी होगी, और अल्टीमेटली बहुत नुकसान हो सकता है। सो अपनी आंखें खुली रखिए। ये ज़रूरी नहीं है कि हम हर एक पे शक करें, लेकिन बहरहाल जो बेसिक पैरामीटर्स हैं और जो इस तर्ज की शक के काबिल चीज़ें हैं उन पर नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। तो अब सबसे अहम पार्ट कि कैसे मालूम किया जा सकता है कि हमारे इर्द गिर्द खुफिया कैमरे मौजूद हैं या नहीं। तो सबसे पहले तो आप अपनी नेकेड आई से, अपनी आंखों से देखिए इर्द गिर्द आपको क्या
ایسی چیز یا ایسا آلہ دکھائی دے رہا ہے جو غیر ضروری ہے اور اس کا غیر ضروری طور پر رخ بستر کی جانب یا واش روم کی جانب ہے۔ دوسرا، کوئی بھی غیر ضروری سوراخ اسے ضرور دیکھیے، عین ممکن ہے کہ اس کے درمیان کیمرہ موجود ہو۔ تیسرا، بہت ساری ایسی اپلیکیشنز موجود ہیں جو کہ وائی فائی ڈیوائسز کو ٹریک کرتی ہیں، ٹریس کرتی ہیں، ان کے ذریعے یہ معلوم کیا جا سکتا ہے اگر کیمرہ وائی فائی سے کنیکٹڈ ہے اور وہ کہیں آپ کی فوٹیج کو لائیو بھجوا رہا ہے تو اس کے ذریعے ایسی ڈیوائسز کو ٹریک کیا جا سکتا ہے۔ لیکن دو بہت سادہ طریقے جو آپ کر سکتے ہیں، ایک تو ایک کمرے میں اندھیرا کیجئے اور اپنے موبائل کا کیمرہ آن کر کے ان جگہوں پہ جہاں جہاں آپ کو شک ہے، ان سوراخوں پہ، ان ڈیوائسز پہ، ان آلات پہ، ان چیزوں پہ کہ جن میں آپ کو لگتا ہے کہ کیمرہ موجود ہو سکتا ہے، اپنا کیمرہ آن کر کے ایک مرتبہ ضرور گھمائیے۔ تو اگر تو انفرا ریڈ کیمرہ ہوگا، یعنی جس کے ذریعے نائٹ ویژن اور رات کے مناظر بھی، اندھیرے کے مناظر بھی ریکارڈ کیے جا سکتے ہیں، تو عین ممکن ہے کہ بنفشی رنگ کا، سفید رنگ کے یا گلابی رنگ کی کچھ نقطے چمکتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں۔ لیکن یہ اسپیسیفکلی صرف انفرا ریڈ سے مزین کیمروں کے لیے کارگر ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسرا کام جو ہم کر سکتے ہیں اور میں آپ کو کر کے بھی دکھاتا ہوں، وہ یہ کہ آپ اپنے کمرے میں اندھیرا کیجئے اور موبائل کی لائٹ، موبائل کی روشنی جلائیے اور جلا کے اس طرح کی تمام تر چیزوں کو دیکھیے۔ تو میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں فار ایگزامپل کہ شاید اس طرح سے آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا ہوگا کہ اس کے اندر کوئی کیمرہ موجود ہے۔ اگر ہم یہ موبائل کی روشنی اس میں ڈالیں تو ہمیں یہ ایک پرپل کلر کا یا بلو کلر کا لینز دکھائی دے رہا ہے۔ اس کو ہم کلوز اپ سے بھی ریکارڈ کر کے آپ کو دکھاتے ہیں، اندازہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے اس کیمرے میں بھی اگر ہم تو ہمیں ایک بہت شارٹ سا بلو ڈاٹ دکھائی دیتا ہے جس کے ذریعے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے اندر کیمرہ موجود ہے۔ تو یہ بہت آسان اور سادہ طریقہ جس کے ذریعے آپ لینز کو اس سے منعکس ہونے والی روشنی، اس سے ریفلیکٹ ہونے والی روشنی جو کہ موبائل کیمرے کی روشنی کے ذریعے اس پر پڑے گی اور الٹیمیٹلی وہ ریفلیکٹ کرے گی، ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں اندر کوئی شیشہ، کوئی لینز موجود ہے جس سے بلو یا پرپل روشنی ریفلیکٹ کر رہی ہے۔ دیٹ مین کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ اور بصورت دیگر میں نے آپ کو وائی فائی ڈیوائسز کو ٹریس کرنے کے لیے بتایا کہ بہت ساری اپلیکیشنز موجود ہیں، اور جو انفرا ریڈ ہے اسے ہم صرف موبائل کے کیمرے کو آن کر کے اسکین کر کے پورے کمرے کو اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا کوئی ایسی ڈیوائس موجود ہے یا نہیں۔ تو جناب مجھے امید ہے کہ جو میرا تجربہ خفیہ کیمروں کے حوالے سے رہا ہے پروگرام سرعام میں، اور اس سے میں بہت ساری ڈیوائسز سے پالا پڑتا رہا، وہ الگ ڈیوائسز کے جنہیں ہم ساتھ کیری کر سکتے ہیں، جو چیزیں لگ سکتی ہیں وہ زندگی کے نجی اور ذاتی لمحات کے لیے بہت خطرناک ہو سکتی ہیں۔ ایک لمحے کے لیے تصور بھی کریں کہ ایسا کچھ ہو جائے کسی کے ساتھ تو روح کانپ جاتی ہے، لرز جاتی ہے روح کہ میرے ساتھ، میری فیملیز کے ساتھ اور میرے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے خدا نخواستہ اگر کوئی ایسا لیگل، حلال اور شرعی تعلق بھی کبھی منظر عام پر آ جائے کسی خفیہ ریکارڈنگ کے ذریعے۔ تو ایسی صورت میں کہ اگر آپ کو شک گزرے یا فار ایگزامپل یہ جو طریقے ہم نے آپ کو بتائے، ان طریقوں کے ذریعے آپ کسی نتیجے پہ پہنچ جائیں کہ واقعی خفیہ کیمرہ موجود ہے، تو کیا کرنا چاہیے؟ نہ تو اس ہوٹل کی مینجمنٹ کو کال کرنا چاہیے، نہ اس ایئر بی این بی یا اس اپارٹمنٹ یا اس فلیٹ یا اس گیسٹ ہاؤس کے مالک یا اس کے مینیجر کو بتانا چاہیے۔ فوری طور پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، جو بھی متعلقہ پولیس ہے پاکستان میں ہے تو ایف آئی اے یا متعلقہ پولیس کو پاکستان کے باہر ہیں تو وہاں جو بھی ہیلپ لائن ہے قانون کے لیے اس پر کانٹیکٹ کیجئے اور ان سے مدد طلب کیجئے۔ دعا ہے کہ اللہ کی ذات ہر ایک کا پردہ رکھے، پروردگار عالم ہر ایک کی عزت کو محفوظ رکھے۔ لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ آج جب ٹیکنالوجی اتنی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے کہ اس پیچ میں بھی کیمرہ موجود ہے، موجود ہو سکتا ہے، اور ہم نے آپ کو دکھایا کہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں یہ واقعہ آن ریکارڈ موجود ہے، تو ہمیں بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔